सोचो, इमेजिन करो, हर सुबह आप उठकर दुनिया को फतह करने का जुनून लेकर जागते हैं और शाम तक मायूस होकर फिर से सो जाते हैं। अगर हम आपको बताएं कैसे कामयाब हो सकते हैं और कामयाबी का राज क्या है, तो दोस्तों आज हम सक्सेस या कामयाबी के लिए कुछ गोल्डन टिप्स भी देंगे और आपको इस वीडियो में कामयाबी का फार्मूला भी बताएंगे। वीडियो आखिर तक लाजमी देखना, इसमें आपका ही भला है, ऑफ कोर्स हमारा भी। तो फिर शुरू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे और हमारे चैनल पर खुशामदीद। आज हम आपको एक ऐसे रास्ते पर ले जाने वाले हैं जो बिल्कुल नया नहीं, पुराना भी नहीं, और बहुत से लोग इस पर बात भी कर चुके हैं, लेकिन आज हम आपको कुछ नई बातें बताने वाले हैं और कुछ नए टिप्स देने वाले हैं। हम बात करेंगे ज़िंदगी में कामयाबी के फार्मूले के बारे में, जो ख़ास तौर पर हमारे पाकिस्तानी स्टूडेंट्स, बिजनेसमैन और कोई भी जो स्ट्रगल कर रहा है, जो कोशिश कर रहा है कामयाब होने के लिए, उसके लिए मुफीद है। या हाउसवाइफ हैं, या कहीं काम करते हैं, या रिटायर्ड हैं, ज़िंदगी में कामयाबी का राज जानने के लिए ये वीडियो लाजमी देखिए। दोस्त, कामयाबी सिर्फ माल और शोहरत हासिल करने के लिए नहीं है, बल्कि ये एक मुकम्मल एक्सपीरियंस है, तजुर्बा है जो इल्म, सोच और मुस्तकिल मिजाजी पर मुश्तमिल है। कुछ ना करना और सक्सेस का राज दोनों एक साथ। हाँ, आपने सही सुना। हम इस वीडियो में दोनों हालतों पे बात करेंगे, जिसमें आप बहुत कुछ करते हैं और जिसमें आप कुछ भी नहीं करते हैं। क्या आपने कभी सोचा है किसी हद तक कुछ ना करना कितना मुश्किल होता है? एज अ स्टूडेंट या कोई भी हमारी सोसाइटी में या किसी भी सोसाइटी में बहुत से चैलेंजेस में से गुजरता है। तालीमी दबाव, सोसाइटी की हमसे उम्मीदें और महदूद वसाइल, लिमिटेड रिसोर्सेज। लेकिन याद रखें, ये चैलेंजेस हमारी ताकत बन सकते हैं। और कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको ज़िंदगी में वो लम्हात भी मिलते हैं जब वो सोचते हैं कि आज तो बस आराम कर लेते हैं। खैर, क्या आपको पता है इस आराम में भी सक्सेस का राज छुपा है? नहीं ना? चलो इसको भी समझते हैं। इल्म और तालीम के दौरान सिर्फ नंबर्स और ग्रेड्स पर ज़्यादा ध्यान न दें। देखिए, मेंटर्स की तलाश करें, ऑनलाइन रिसोर्सेज एक्सप्लोर करते जाएं और एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में ज़रूर हिस्सा लें अगर आप तालिब इल्म हैं। सोच बदलें, द पावर ऑफ पॉजिटिव थिंकिंग को समझें, अपने अंदर पॉजिटिव सोच या एनर्जी या तवानाई पैदा करें। नाकामी से मायूस नहीं, बल्कि सीखने की सलाहियत हासिल करें और अपने हुनर या स्किल्स को ना सिर्फ बढ़ाएं बल्कि उस पर भरोसा रखें। एक बेहतर सोच की तरफ तवज्जो रखें, नाकामी को सीखने का मौका समझें और अपने अंदर के हुनर को पहचानें। मुस्तकिल मजाजी, मेहनत और लगन को बढ़ाएं। नाकामी तो आती रहेगी दोस्त, लेकिन आप अपनी स्ट्रॉन्ग विल पावर से सब कुछ बदल देंगे। लगन और हौसला तकलीफों से लड़ने में मदद करेगा। फिर से उठने का हौसला और कुछ कर दिखाने की सोच ही आपकी असली कामयाबी है। अगर आप कई मशहूर पाकिस्तानी या इंटरनेशनल शख्सियात को देखें, उन पर्सनालिटीज़ को देखें, तो उनका सफ़र कामयाबी से पहले बहुत ज़्यादा तकलीफ़ों में से होकर गुजरा है। तालीम, सोच और कामयाबी के दरमियान बहुत ज़्यादा ताल्लुक है। जैसे कि एजुकेशन, आपकी तालीम या एजुकेशन और इल्म बढ़ता जाता है तो आपकी सोच का लेवल बढ़ता है। माइंडसेट, आपकी सोच का लेवल पॉजिटिव थिंकिंग से बढ़ता है तो आपकी कामयाबी के चांसेस बढ़ने लगते हैं। सक्सेस, आपकी कामयाबी हासिल करने के पीछे दो अहम फैक्टर्स हैं, और वो है इल्म और तालीम और आपकी मस्बत सोच, पॉजिटिव थिंकिंग। इन दोनों की मदद से आप हर मुश्किल हालात में से गुजर सकते हैं और कामयाब होते हैं। आपके नज़दीक कामयाबी की तारीफ या डेफिनेशन क्या है? आपने किन चैलेंजेस का सामना किया और उनसे कैसे मुकाबला किया, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर कीजिएगा। बिकॉज शेयरिंग इज़ केयरिंग। जब आप शेयर करते हैं तो इससे दूसरों की भी हौसला अफजाई होती है, तो ज़रूर शेयर कीजिए। मुश्किल वक्त में अगर कुछ काम आया है तो वो यही कि आपकी मस्बत सोच थी और उसी को मुस्तकिल पॉजिटिव रखने में ही आपकी कामयाबी का राज रहा है।
اور اب بات ان کی جو کچھ نہیں کرتے پر وہی کمال کرتے ہیں کہ بھیا آرٹ آف ڈوئنگ نتھنگ، یعنی کہ کچھ نہ کرنا اتنا آسان نہیں ہے، لیکن اسی طرح سکسیس پانا بھی آسان نہیں ہے۔ ہم آج دونوں کو کمبائن کر کے آپ کو بتائیں گے کہ سکسیس کے پوائنٹس کیا ہیں، چاہے آپ کامیاب بیکار رہنے والے ہیں یا آپ ایک کامیاب انٹرپرینور بننا چاہتے ہیں۔ انہی پوائنٹس کی مدد سے آپ بن سکتے ہیں، اور وہ یہ ہیں محنت اور لگن۔ جی ہاں، سچ کہتے ہیں، بیکار رہنے کے لیے بھی بہت زیادہ محنت لگتی ہے۔ صحیح وقت پر صحیح فیصلہ لینا اور پازیٹیو تھنکنگ اور حوصلہ بلند رکھنا۔ دیکھو بھائی اور بہنوں، کچھ نہ کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے جیسے ہم سوچتے ہیں۔ آخری لمحے تک یہ طے نہیں ہو پاتا کہ کیا ہم کچھ نہیں کرنے میں کامیاب ہو گئے یا ہم نے وہ چیمپئن ٹائٹل جیت لیا کہ ہم کچھ نہیں کرتے۔ خیر، اگر تم چاہتے ہو کہ دنیا تمہاری قدم قدم پر پھول برسائے تو سنو، سب سے پہلے خود کو بیزی رکھنا سٹارٹ کر دو۔ کوئی نہ کوئی کام پکڑو اور اسے اتنی محنت سے کرو کہ لوگ سوچنے لگیں کہ تم اس فیلڈ کے آئنسٹائن ہو۔ کامیابی یہ وہ نہیں جو ہمیشہ ہمارے سپر سٹارز کو مل جاتی ہے، جن کے دادا دادی یا خالہ کے ہسبینڈ کوئی امیر تاجر، ٹریڈر، بزنس مین یا آفیسر تھے۔ یہ تو موسٹلی لک کا کھیل ہے، پر ایسا بھی نہیں ہے کہ لک کو بدلا نہ جا سکے۔ ایک سچ اور ہے جو ہسٹری نے بتایا ہے، کامیابی کے پیچھے لگے رہنا اور پرانی عادتوں کو چھوڑ دینا، یہ کام تو بالکل بجلی کی راتوں کا سین لگتا ہے بھائی۔ بادشاہ بننے اور فقیر بننے میں ڈفرنس صرف ایک چند گھڑیاں اور محنت کیے جانے کا نام ہے، سمجھ گئے نا؟ دکھائیں گے کیسے دیے گئے پوائنٹس پر عمل کر کے دنیا آپ کے قدم چومتے یا نہیں۔ آزمائش شرط ہے دوست۔ ویسے آپس کی بات ہے، یہ تو بتائیں کہ آپ کیسے فیل کرتے ہیں جب آپ کا پلان کچھ نہیں کرنا ہوتا ہے؟ کیا آپ کو پتہ ہے کیسے ان سکسیس کے پوائنٹس کو آپ انکارپوریٹ کر سکتے ہیں؟ تو جناب، آپ کو سٹیپ بائی سٹیپ گائیڈنس ملے گی۔ کچھ نہ کرنا بھی آسان نہیں، اور ساتھ ہی سکسیس کو حاصل کرنے کے لیے محنت بھی، کوشش بھی، ان سب کو ہم ایک ساتھ لے کر چلنے والے ہیں۔ آنے والے ہیں کچھ ایسے ٹپس جو آپ کو کامیابی کی راہیں دکھائیں گے، اور وہ بھی کچھ نہیں کرتے ہوئے۔ اور اب ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ سکسیس کا فارمولا کیا ہے۔ دیکھو دوست، ایک لسٹ بناؤ جس میں یہ لکھا ہو کہ خدا نے تمہیں کون کون سی نعمت دے رکھی ہے۔ اس کے بعد ایک لسٹ اور بناؤ اور دیکھو کہ کون کون سی نعمت کا تم انتظار کر رہے ہو۔ جو نعمتیں دے رکھی ہیں ان میں سانس لینا، کھانا پینا، ہمارے جسمانی اعضاء کا صحیح کام کرنا، ہمارا دیکھنا، سننا، سمجھنا، چکھنا، ہنسنا، بولنا، یہ تمام وہ نعمتیں ہیں جو کہ خدا نے ہمیں دے رکھی ہیں۔ اور وہ نعمتیں جن کا آپ انتظار کر رہے ہیں وہ ایسے ہو سکتی ہیں کہ آپ کسی بزنس میں کامیابی چاہتے ہیں، آپ کوئی ڈگری حاصل کرنا چاہتے ہیں، آپ کوئی کیریئر بنانا چاہتے ہیں۔ ان دونوں لسٹ میں سے وہ نکال دو جس کے بنا تم زندہ رہ سکتے ہو۔ آپ نے صحیح سنا، جن کے بنا آپ زندہ رہ سکتے ہیں ان کو اس لسٹ میں سے نکال دیجیے۔ اور وہ کون سی نعمتیں ہیں جن کی وجہ سے ہم آج تک زندہ ہیں۔ اس کے بعد سب سے پہلے ان تمام نعمتوں کا شکر ادا کرنا جن کی وجہ سے آج تک تم زندہ ہو، اور پھر ان تمام نعمتوں کو جو ابھی تک نہیں مل سکی ہیں ان پر غور کرنا۔ اب یہ غور کرنا کہ تمہارے پاس کیا وسائل موجود ہیں۔ اس کے بعد تم اپنے موجودہ وسائل، ریسورسز کو کتنا، کیسے، کب اور کہاں تک استعمال کر سکتے ہو اس پر غور کرنا۔ اس کے بعد دیکھنا یہ ہے کہ جو نعمتیں حاصل کرنا چاہتے ہو ان کے لیے کیا تم تیار ہو؟ کیا تمہارے پاس وہ سکلز یا ہنر ہیں؟ کیا تم محنت کرنے کو تیار ہو؟ اب تم ارادہ کرنا اور جو جو سکلز، ہنر، تعلیم تم کو چاہیے اپنی زندگی کی خواہش کو پورا کرنے کے لیے، ان کو حاصل کرنے کے لیے اپنے موجودہ ریسورسز یا وسائل کے ساتھ ساتھ اللہ پر توکل اور بھروسہ رکھ کر ارادہ کر لینا۔ تمہاری کامیابی کی یہی کنجی ہے، اور اسی کی یا چابی کی مدد سے تم بند قسمت کا ہر دروازہ کھول سکتے ہو۔ اللہ پر توکل کرنے کے لیے سب سے پہلے شکر ادا کرنا سیکھو، اس کے بعد صبر سے کام لو، اور اس کے بعد محنت کرنے کا ارادہ کرو۔ شکر
जमा सब्र, जमा मेहनत, जमा इरादा इज इक्वल टू बराबर है तवक्कल इज इक्वल टू सक्सेस इन दिस लाइफ एंड हेयर आफ्टर, इस दुनिया में और इस दुनिया के बाद भी। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक करें और हमारे साथ कुछ नहीं करने से सोच बदल कर कुछ कर दिखाना है, ये वाला एटीट्यूड रखकर सक्सेस की जर्नी पे साथ चलें। एक लाइक तो बनता है ना, तो फिर लाइक शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। आपका फेवरेट कुछ नहीं करना मोमेंट कौन सा है? सक्सेस की टिप्स के बारे में आपकी क्या राय है? तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में।